नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेज़बान हाज़िर है। नाज़रीन, मुस्लिम लीग नवाज़ के बड़े पुराने साथी शेख रुहेल असगर ने आज अपनी पार्टी के काले करतूत वाज़े कर दिए हैं और खुसूसन शहबाज शरीफ और मरियम नवाज़ को तो ऐसा रगड़ा लगाया है कि कोई कसर नहीं छोड़ी। नाज़रीन, वीडियो बड़ी कमाल की है, वीडियो मुलाज़ा फरमाए, फिर इस पर मुकम्मल तफसील आपके सामने रखते हैं। कि मैं भीख मांगने नहीं आया, मैं तो यहाँ पे ये आपसे ये कहने आया हूँ कि आप आके मेरे मुल्क में इन्वेस्ट करें। ठीक है, कर लें, वो अकल का अंधा होगा जो करेगा। वो वसीम कादिर की बात करें, उस तरफ इशारा है आपका। मेरे ख्याल में आप बिल्कुल मुनासिब जगह पहुँच गई हैं। जिसने कुरान की आयत पढ़ के उसके मुनहरफ हुआ, आपने उसको अपने साथ मिलाया। क्या सियासत है, क्या कमाल किया आपने। मैं तो कहता हूँ, मैं आपकी अजमत को, बल्कि आपकी इस दानिश को सलाम पेश करता हूँ। आपने तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सियासत बचा ली है। पंजाब में नवाज शरीफ साहब की बेटी इस वक्त हुकूमत कर रही हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ के बारे में आपकी क्या राय है? कैसी इस वक्त उनकी गवर्नेंस है, जो वो स्टेप ले रही हैं, उनके बारे में क्या राय है आपको कि वो PMLN की सियासत को बचा सकती हैं पंजाब में डिलीवर करके? बचा तो लिया उन्होंने, ऐसे कमाल बचाइए। आप कमाल करती हैं। एक ही PTI का, पूरे पाकिस्तान से एक ही PTI का मेंबर जो मुनखरिफ हुआ है, वो उन्हीं की बदौलत है, उन्हीं की काबश का नतीजा। आप कमाल करती हैं। बचा तो लिया उन्होंने सियासत, और इससे ज़्यादा क्या बचा सकती हैं? नहीं, इसको एक्सप्लेन करिएगा कि किसको कह रहे हैं, PTI की कौन मरहूने मिन्नत है? मैंने वही ऐसे किया ना कि मैंने आगे भी आपको कहा है कि अब तो अपनों से अपनी इज्जत महफूज नहीं है, गैरों की बात क्या करेंगी। मतलब ये है कि अब ये सियासत में कोई नहीं रह गया। आप तो सच बोलते हैं और बिला झिझक बोलते हैं और दबंग बोलते हैं। मैंने तो अपने इंट्रो में भी ये कहा है, लेकिन अच्छा, मैं आपको ये आपका किस तरफ इशारा? मैं आपको एक गुजारिश करूं, आप ये सच जली बात करती हैं ना। अब मैं उम्र के उस हिस्से में हूँ कि मुझे झूठ बोलना ही नहीं चाहिए। तो ये फिर बता दें ना कि किसकी बात करें आप? तो अब वसीम कादिर की बात करें, उस तरफ इशारा है आपका। मेरे ख्याल में आप बिल्कुल मुनासिब जगह पहुँच गई हैं। जिसने कुरान की आयत पढ़ के उसके मुनहरफ हुआ, आपने उसको अपने साथ मिलाया। क्या सियासत है, क्या कमाल किया आपने। मैं तो कहता हूँ, मैं आपकी अजमत को, बल्कि आपकी इस दानिश को सलाम पेश करता हूँ। आपने तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सियासत बचा ली है। वफाक में शहबाज शरीफ साहब सेकंड टाइम आए हैं। गो के पहला उनका जो टेन्योर था मुख्तसर था, वो टेन्योर कैसा रहा, और अब जब आए हैं जो इकदाम कर रहे हैं, क्या आपको लगता है कि दुरुस्त सिमत में जा रही है ये हुकूमत? मैं नहीं समझता, मेरी वैसे समझ से बाहर है। लेकिन मैं छोटी सी एक मिसाल आपको देता हूँ कि शायद मेरी इस बात से तकलीफ पहुँचेगी। हो सकता है बड़ी सख्त तकलीफ पहुँचे, ज़्यादा भी पहुँच सकती है। आप बाहर तशरीफ़ ले गए, चाइना चले गए, आपने वहाँ जाके इंग्लिश में तकरीर की, हालांकि कोई ज़रूरत नहीं थी, लेकिन आपने की। आपकी स्वाबदीद है। आप चाहे जो मर्जी ज़बान इस्तेमाल करें, चाहे आप फ़ारसी इस्तेमाल करें या अरबी करें, अंग्रेज़ी करें, उर्दू करें, ये तो वज़ीर आज़म साहब की अपनी मर्ज़ी और मंशा पे होता है ना। लेकिन बहरहाल आपने वहाँ पे की कि मैं भीख मांगने नहीं आया, मैं तो यहाँ पे ये आपसे ये कहने आया हूँ कि आप आके मेरे मुल्क में इन्वेस्ट करें। ठीक है, कर लें, वो अकल का अंधा होगा जो करेगा। अब अपने जो आपकी लोकल इंडस्ट्री है वो सारी की सारी बंद है। आप मुझे ये बता दीजिए कि कोई भी इन्वेस्टर जिसने अपनी रकम आपके यहाँ लगानी है, तो वो 2-3 चीज़ें ज़रूर देखेगा। पहली चीज़ वो ये देखेगा कि वो उसकी रकम जो है, जो वो इस्तेमाल कर रहा है या नकदी जो अपनी वो लगा रहा है, वो सेफ़ है। दूसरा वो देखेगा कौन से प्रोजेक्ट में लगाना चाहिए, ताकि उस प्रोजेक्ट की फिजिबिलिटी क्या है। दूसरा, तीसरा वो देखेगा इसकी रिटर्न क्या है। ये 3-4 चीज़ें तो वो देखेगा ना।
جب وہ یہ جب دیکھے گا کہ آپ کی اپنی انڈسٹری تو بند ہے تو وہ کیوں آئے گا, کیوں کرے گا, کس لیے آپ کے پاس آ کے وہ اپنی انویسٹمنٹ کرے گا؟ پہلے میں بارہا یہ بات کہہ چکا ہوں کہ پہلے آپ اپنے گھر کو ٹھیک کرنے پہ توجہ دیں. اچھا نہیں, گھر کو دیکھیں, ایک ظاہر ہے کہ معیشت تو سب سے بڑا ایک ملک کے لیے سہارا ہے اس کو ٹھیک کرنے کے لیے. تو اگر آپ ہمارے پرائم منسٹر اگر یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہم کشکول توڑ رہے ہیں, ہم قرضے نہیں لیں گے, وہ کہتے ہیں کہ ہم انویسٹمنٹ مانگنے کے لیے آئے ہیں, ہم انویسٹمنٹ میں بات کرنے کے لیے آئے ہیں, ہم قرض لینے کے لیے یا بھیک مانگنے کے لیے نہیں آئے, تو یہ تو درست قدم ہوا, یہ تو اپریسیشن کی بات ہے. آپ کہہ رہے نہیں ہے, گراؤنڈ پہ کیا چیزیں ہیں جو آپ کہتے ہیں درست کرنے کی ضرورت ہے؟ کیا کریں کہ ایسا لگے کہ ملک میں ٹھیک ہو رہا ہے, یہ سمت درست ہے؟ وہی تو آپ سے گزارش کر رہا ہوں کہ پالیسیز ایسی ہونی چاہیے, ایسی پالیسیز آپ مرتب کریں جس سے آپ کا پریشر کم ہو جائے. میں بہت پہلے میں نے ایک مثال دی تھی کہ جب آپ کے پاس آپ کے کوئی چھوٹا سا اگر فرض کیجیے کاروبار کرتے ہیں یا گھر چلاتے ہیں تو آپ پہ فائنینشیل پریشر آ جاتا ہے, تو آپ سب سے پہلے بڑے گھر کے بڑے سر جوڑ کے بیٹھ جاتے ہیں, آپس میں بیٹھ کے سوچتے ہیں کہ کون سا ایسا اخراجات ہیں جو بالکل غیر ضروری ہیں, ان کو سٹرائک آف کر دیتے ہیں. پھر اس کے بعد سیکنڈ ٹاس آتی ہے کہ کون سے ایسا خرچہ ہے جس کے بغیر گزارا ہو سکتا ہے, پھر اس کو سٹرائک آؤٹ کرتے ہیں. ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی ہے. ناظرین پوری عوام جانتی ہے کہ مسلم لیگ نواز والے کیا ہیں, کیا تھے اور کیا یہ ابھی کر رہے ہیں, لیکن ان لوگوں کو کوئی شرم تھوڑی سی بھی نہیں آتی. ناظرین آپ نے ویڈیو میں دیکھا ہے شیخ روہیل اصغر جس کا مسلم لیگ نواز سے بڑا پرانا تعلق ہے, اس نے بالکل صاف اور شفاف جو ان کے کام ہیں وہ واضح کر دیے ہیں, جو ان کے کالے کرتوت ہیں وہ بتا دیے ہیں. اور شہباز شریف کے بارے میں بھی انہوں نے جو کچھ کہا وہ بالکل حقیقت پر مبنی ہے کہ کہتا ہے کہ ہمارے ملک میں انویسٹمنٹ ہوگی. کس طرح انویسٹمنٹ ہوگی؟ ہمارے ملک میں کون انویسٹمنٹ کرے گا؟ جب ہم کسی اور ملک سے بھیک مانگنے کے لیے جاتے ہیں تو خاک ہمارے ملک میں دوسرے ملک والے آ کے انویسٹمنٹ کرے ہیں. اور مریم نواز کا بھی انہوں نے بتا دیا کہ جب سے انہوں نے کمانڈ سنبھالی ہے کیا انہوں نے کیا ہے. کبھی وہ لیڈز والی وردی پہن لیتے ہیں, کبھی وہ پنجاب پولیس والی وردی پہن لیتی ہے, اس کے علاوہ انہوں نے کیا ہے. ناظرین مسلم لیگ نواز کے اپنے ہی لوگ بار بار بڑے بڑے انکشاف کر رہے ہیں, لیکن میاں محمد نواز شریف, شہباز شریف یا ان کے جتنے نیچے جو ٹاؤٹ وغیرہ ہیں وہ اپنے منہ سے اعتراف کرنے کے لیے بالکل تیار نہیں, اور نہ ہی وہ عمران خان کو ماننے کے لیے تیار ہیں. کبھی پروگرام میں آ کر جھوٹے بیانات دیتے ہیں کہ ہم تو مذاکرات کے لیے تیار ہیں, لیکن خان ہم سے مذاکرات نہیں کرتا. خان ان سے مذاکرات کس بنا پر کرے, کیونکہ ان کا جو اندر کا کیڑا ہے وہ تو مر نہیں رہا, بس یہ ڈرامے بازی کرنے کے لیے پروگرام میں بیٹھ کر اپنی صفائیاں دینا شروع کر دیتے ہیں. ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی, اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے دیجیے, اور اگلی ویڈیو تک آپ نے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.